सपुर्द गुबार कैसे करूं, वाह गुलो गहर को सपुर्द गुबार कैसे करूं, मैं दिल की बात सरे राह गुजार कैसे करूं, वाह वाह दिल की बात सरे राह गुजार कैसे करूं, और मेरे लबों पे तबस्सुम को देखकर हर बार, आहा मेरे लबों पे तबस्सुम को को देखकर हर बार ये सोचता है सितमगर के वार कैसे करूं, आहा क्या कहना सोचता है सितमगर के वार के कैसे वार कैसे करूं, और बदन ही जब है मेरा जख्म जख्म चारा गरो, बदन ही जब है मेरा जख्म जख्म चारा करो, चारा करो, ख्याले पैरहने तार तार कैसे करूं, क्या कहना ख्याले पैरहने तार तार कैसे करूं, और तुलुए सुबह हकीकत सही मगर शब भर, तुलुए सुबह हकीकत सही मगर शब भर, मैं तीरगी में फकत इंतजार कैसे आहा करूं, क्या कहने मैं तीरगी में फकत इंतजार कैसे करूं, और अभी तो जान भी सलामत है दस्ते कातिल भी, वाह अभी तो जान भी सलामत है दस्ते कातिल भी, जराहतों को अभी से शुमार कैसे करूं, क्या कहना जराहतों को अभी से शुमार कैसे करूं, और तुम्हारे हिज्र की रुत हो वजूद पर तारी, तुम्हारे हिज्र की रुत हो वजूद पर तारी, तो खैर मकदमे फसले बहार बहार कैसे करूं, क्या कहना खैर मकदमे फसले बहार ओए एक सर मेरी फरमाइश ते सुनायो वाला हुन सोहनी इतना चुके हैं लेकिन बार बार दिल करदा है हैं नहीं वो अजीब हाउस का बला का हाउस था, मैंने अजीब चाल चली ये तारुफ है ना सर होना मेरा, कोई किरण कोई जुगनू कोई दिया न मिला, वाह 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 कोई किरण कोई जुगनू कोई दिया न मिला, स्याह शब में कहीं से भी हौसला न मिला, स्याह शब में कहीं से भी हौसला न मिला, कहाँ थी ताबे समात जमाने वालों को, कहाँ थी ताबे समात जमाने वालों को, भला हुआ कि मुझे हरफ मुद्दा न मिला, क्या कहना भला हुआ कि मुझे हरफ मुद्दा न वाह वाह मिला, वाह वाह और मैं उसकी चाह में उससे भी बेनियाज हुआ, वाह वाह मैं उसकी चाह में उससे भी बेनियाज हुआ, अब इसके बाद बराबर है वो मिला न मिला, वाह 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 अब इसके बाद बराबर है वो मिला न मिला, शेराज़ी बला का हब्स था मैंने अजीब चाल चली, बला का हब्स था मैंने अजीब चाल चली, दिया जलाया तो झोंके को एक बहाना मिला, क्या बला कहना का हब्स था मैंने अजीब चाल चली, दिया जलाया तो झोंके को एक बहाना मिला, और मेरा इलाज मैं इल्तिफात है इसमें, मेरा इलाज में इल्तिफात है इसमें, मेरे तबीब कोई दूसरी दवा न मिला, मेरा इलाज में इल्तिफात है इसमें, मेरे तबीब कोई दूसरी दवा न मिला, क्या कहना है सकूं की बेसबाती मसला है, सकूं की बेसबाती मसला है, अज़ल से कायनाती मसला है, वाह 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 नहीं है उससे कोई भी तकाज़ा, नहीं है उससे कोई भी तकाज़ा, मोहब्बत मेरा ज़ाती मसला, वाह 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 मोहब्बत मेरा ज़ाती मसला है, और इधर दिल की नज़ाकत दर्द सर है, वाह वाह इधर दिल की नज़ाकत
درد سر ہے ادھر بے احتیاطی مسئلہ واہ ہے، واہ ادھر بے احتیاطی مسئلہ ہے، اور خدا را مت سناؤ چاند کسے، خدا را مت سناؤ چاند کسے، یہاں تو ایک چپاتی مسئلہ ہے، واہ واہ چاند اور چپاتی، اور جنوں کی واہ شعر عرض ہے جی نیازی صاحب، جنوں کی کم نمائی سانحہ ہے، واہ جنوں کی کم نمائی سانحہ، سانحہ ہے، خرد کی بے بساطی مسئلہ ہے، واہ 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 جنوں کی کم نمائی سانحہ ہے، خرد کی بے بساطی مسئلہ ہے، اور غم دوراں غم جانا غم جاں، غم کیا دوراں مسئلہ ہے یار. غم جانا غم جاں، حیات ایک سے جہاتی مسئلہ ہے، واہ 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 غم دوراں غم جانا غم جاں، حیات ایک سے جہاتی مسئلہ ہے۔ کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے. نمودی ٹائٹل غزل، ایک سر اپنی مرضی نہ سنو ایک غزل، نہیں نہیں ایک اپنی مرضی نہ جیڑی آپ سنانا چاہتے. مسافت بے جہت ہے راہ پہچانی نہیں جاتی، مسافت بے جہت ہے راہ پہچانی نہیں جاتی، کتاب زندگی کی تشنا عنوانی نہیں جاتی، کیا کہنا ہے. تغزل دم بخود مضمون بے دم لفظ ساکت ہیں، کیا کہنے تغزل دم تغزل دم بخود مضمون بے دم لفظ ساکت ہے. ہیں، تیرے آگے نگاہ فن کی حیرانی نہیں جاتی، کیا کہنے کیا کہنے تیرے آگے نگاہ فن کی کیا حیرانی کہنا؟ نہیں جاتی، اور زمین پہ ڈھیر ہے زام انا میرے قبیلے کا، کیا کہنا، زمین پہ ڈھیر ہے زام انا میرے قبیلے کا، مگر ایسے میں بھی اس کی رجز خانی نہیں کیا جاتی، کہنے کیا مگر کہنا ایسے میں بھی اس کی رجز خانی نہیں جاتی، اور خرد کہتی ہے دل ہے التفات حسن کا طالب، واہ واہ خرد کہتی ہے دل ہے التفات حسن کا طالب، یہ جس کی بات اپنے گھر میں بھی مانی نہیں جاتی، کیا کہنے خرد کہتی ہے دل ہے التفات حسن کا طالب، یہ جس کی بات اپنے گھر میں بھی مانی نہیں جاتی، اور مختار زیجی اگا لیتا ہے ہر اچھی زمین میں فصل شیروں کی، اگا لیتا ہے ہر اچھی زمین میں فصل شیروں کی، تیرے اندر سے ساجد خوئے دہقانی نہیں جاتی، کیا کہنے تیرے اندر سے ساجد ہوئے دہقانے. کیا اچھا ہے کیا کہنے. بہت شکریہ سر بہت شکریہ.